अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल कौसर का तर्जुमा तफसीर के साथ और उससे मिलने वाले सबक के साथ। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहली आयत है इन्ना आतैना कल कौसर। एक्चुअली में ये था इन्ना, मतलब इन्ना का कहते हैं बेशक, यकीनी बात है, बगैर शक की बात है। ना मतलब हम, तो उसको क्या किया गया, इन्ना शॉर्ट कर दिया गया कि बेशक हमने, मतलब बगैर शक के हमने। आतैना का दूसरा वर्ड है आतैना, अता से निकला हुआ है, मतलब किसी को कुछ देना, अता करना। जैसे उर्दू में कहते हैं ना, अता करना, आपको हमने ये अता किया। तो आतैना हमने दिया, आतैना हमने आपको अता किया। का मतलब आपको, आतैना का आपको दिया। कौसर क्या दिया आपको, कौसर। कौसर किसको कहते हैं? असल में कौसर है एक जन्नत की नहर का नाम। वहाँ से दो परनाले आएंगे क़यामत के दिन, जहाँ पर पानी का कोई इंतज़ाम नहीं होगा, तो प्यास बुझाने के लिए अल्लाह ताला एक हौज़ कौसर बनाएंगे। बहुत बड़ा हौज़ होगा, मीलों लंबा फैला हुआ। उस हौज़ कौसर की नेमत अल्लाह ताला अपने नबी महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाएंगे, तो वो हौज़ कौसर होगा। तो अल्लाह ताला यहाँ पर ये फरमा रहे हैं कि हमने आपको हौज़ कौसर की नेमत अता की है। और दूसरा इसका माना ये भी है, कौसर कहते हैं बहुत ज़्यादा भलाई, बहुत ज़्यादा नेक काम, बहुत ज़्यादा नेकियां। इसको भी कौसर कहते हैं। कसीर, कसीर मतलब बहुत ज़्यादा, कसीर खैर कसीर, बहुत ज़्यादा नेक काम, उससे कौसर भी है। ओके, फिर है दूसरी आयत, फसल्ली लिरब्बिका वनहर। फा मतलब तो, मतलब जब हमने आपको हौज़ कौसर अता किया है तो। सल्ली, सल्ली सलात से है। सलात कहते हैं नमाज पढ़ने को, सलात दुआ को भी कहते हैं। जैसे सलात व सलाम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम। सल्लु अलल हबीब, सल्लु अला मुहम्मद, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजिए। और सलात, अस्सलात, हय्या अलस्सलाह, हय्या, तो ये इसको भी कहते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं अपने नबी से, अपने महबूब से, तो आप इन नेमत के बदले में फसल्ली नमाज पढ़िए। ली रब्बिका, ली मतलब के लिए, रब मतलब खुदा, पालने वाला, का मतलब आपका खुदा, रब्बिका आपका रब, तो आपके रब के लिए, ली रब्बिका तो आपके रब के लिए। वनहर, ओके, और वाव मीन्स और, नहर कहते हैं ऊँट की कुर्बानी को। और क्या कीजिए आप, कुर्बानी कीजिए। तो फसल्ली लिरब्बिका वनहर, तो फिर आप नमाज पढ़िए अपने रब के लिए और कुर्बानी कीजिए। इन्ना बेशक, बगैर शक के, कोई शक की गुंजाइश नहीं है, यकीनी बात है। शानिया का, शानिया दुश्मन, शानिया दुश्मन, का मीन्स आपका, आपका दुश्मन, बेशक आपका दुश्मन, हुआ वो ही, वो अबतर, मतलब उसकी नस्ल ख़त्म होने वाली है, वो उसकी आगे नस्ल नहीं चलेगी, वही बेनाम हो जाएगा। तो ये था सूरतुल कौसर का तर्जुमा। अब आते हैं इसकी तफसीर की तरफ। इसकी तफसीर क्या है, क्यों नाजिल हुई सूरतुल कौसर? सूरतुल कौसर इसलिए नाजिल हुई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से शादी की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 बेटियां हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 बेटे हुए। लेकिन 2 बेटे जो थे वो बचपन में ही इंतकाल कर गए। तो एक दुश्मन था इस्लाम का, उसका नाम था आस बिन वाइल। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे कासिम रदियल्लाहु अन्हु का इंतकाल हो गया, तो उसने दूसरे लोगों से कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे का इंतकाल हो गया, तो अब इनकी नस्ल आगे नहीं चलेगी, कोई इनका नाम लेने वाला नहीं रहेगा, इनकी इस्लामी तहरीक जो है, इस्लाम है वो तहरीक है, वो मूवमेंट है, वो ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि अक्सर यही होता है, देखा जाता है कि बेटे ही बाप के जानशीन होते हैं, वही लोग बाप के मिशन को, विजन को आगे लेकर चलते हैं। अगर औलाद ही नहीं होगी तो फिर जाहिर बात है कि आगे इस्लाम भी नहीं चलेगा। और फिर बाज़ रिवायत में
ابو لہب کا بھی قصہ ہے کہ جب رات میں حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا تو ابو لہب جو ہے خوشیاں منایا، اور پھر اس نے کہا کہ آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل ختم ہو گئی۔ بترا کہتے ہیں دم کٹے ہوئے جانور کی، یا محاورے کے طور پر یہ کہتے ہیں کہ جس کی نسل ختم ہو گئی وہ اکیلا رہ گیا، اب آگے اس کے نسل چلنے والی نہیں ہے، تو اس کو بترا کہتے ہیں۔ تو یہ چیزیں تھیں جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ سخت تکلیف ہوئی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اس سورہ کو نازل کیا، اتارا۔ یہ سب سے زیادہ چھوٹی سورت ہے، صرف 3 ہی آیتیں ہیں اس کی۔ اب اس کی تفسیر کیا ہے؟ اس کی تفسیر یہ ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سورت نازل ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بلند، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا اظہار ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لوگوں کی تصویر آئی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے کر کے دکھا دیا۔ کیا کر کے دکھائی دیا؟ آج ہم نہیں جانتے کہ عاص بن وائل کون ہے، ابو لہب کون ہے، ہم جانتے ہیں حدیث کی وجہ سے، قرآن میں ان کا نام آنے کی وجہ سے، وہ بھی برائی کے ساتھ، اچھائی کے ساتھ نہیں، ورنہ ہم ان کو جانتے بھی نہیں۔ ان کی اولاد میں سے بھی بہت سو نے اسلام قبول کر لیا اور بہت سے نہیں قبول کیے، لیکن ان کی نسل نہیں چلی، ان کا نام و نشان تاریخ میں سے مٹ گیا، کوئی نہیں جانتا ان کو۔ وہی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نسل چلی وہ بیٹیوں سے چلی، حضرت فاطمہ سے چلی، ان کے 2 بیٹے حسن حسین، پھر ان سے بیٹے ہوئے، ان سے چلی، تو ان کو کہتے ہیں ہم سردار، سادات، پھر سید اسی سے نکلا ہے، کہ کروڑ لاکھوں لوگ ہیں ان کے اولاد میں جو ساری دنیا کے اندر پھیلے ہوئے ہیں۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانی نسل بھی ہے جو آپ کو ماننے والے ہیں، ہر وقت آپ کو ماننے والے ہیں، دنیا کے اندر کروڑوں لوگ ہیں۔ اور کوثر، حوض کوثر پہ بھی جو اتنا حوض کوثر کے بارے میں آتا ہے کہ بہت بڑا حوض ہے، اس کی لمبائی چوڑائی بہت زیادہ ہے، صرف اس کے جو گلاسز سے جو پینے کے آبخورے رہیں گے، برتن رہیں گے، وہ ستاروں سے، تاروں سے زیادہ تعداد میں رہیں گے، اور ان کو پلانے کے لیے بہت زیادہ فرشتے بھی حوض کے اوپر ہوں گے۔ اس کا پانی جو ہوگا حوض کوثر کا، یعنی دودھ سے زیادہ سفید، شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا، ایسا پانی دنیا میں کوئی نہیں پیا ہوگا، جنت کا پانی ہوگا۔ تو وہاں پر بھی کروڑوں لوگ وہ پانی پینے کے لیے آئیں گے جو آپ کے نام لیوا ہوں گے۔ آج بھی دیکھیے دنیا کے اندر جو ہے جب بھی اذان دی جاتی ہے تو لوگوں کا، اسکالرز کا کہنا ہے کہ ہر سیکنڈ دنیا میں اذان ہو رہی ہے۔ انڈیا میں ختم ہوئی، پھر بنگلہ دیش میں ہوگی، چائنا میں ہوگی، اور پھر جو ہے افریقہ میں ہوگی، امریکہ میں ہوگی، آسٹریلیا میں ہوگی۔ کوئی سیکنڈ دنیا میں ایسا نہیں گزرتا جس میں اشہد ان محمد رسول اللہ کی آواز نہیں آتی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ التحیات میں، نماز میں، اذان میں، ہر جگہ آپ کا نام لیا جا رہا ہے، کہیں پر بھی عاص بن وائل کا نام نہیں ہے، ابو لہب کا نام نہیں ہے۔ تو اس کے لیے جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر انعام کیا۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے انعام کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ یہ تو حوض کوثر بھی دیا ہم نے، اور دوسرے معنوں میں آتا ہے کہ خیر کوثر بھی دیا، مطلب کثیر خیر بھی دیا۔ آپ کو نبوت دی، آپ کو آخری نبی بنایا، آپ کو جو ہے اسلام کی تعلیمات دیں، آپ کے بہترین اخلاق اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیے۔ یہ سب بھی بہت زیادہ انعامات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیے۔ تو ان انعامات کے بدلے میں آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ نماز پڑھیے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے نماز پڑھتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتی ہیں کہ رات میں نماز پڑھتے تھے، بہت زیادہ لمبی لمبی رکعتیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پاؤں تھے سوج گئے تھے، تو حضرت عائشہ نے کہا کہ آپ کے تو کوئی گناہ نہیں ہے، نہ پچھلے گناہ نہ اگلے گناہ، سب اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیے، تو آپ کیوں اتنا زیادہ اپنے آپ کو مشقت میں ڈالتے ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو مطلب شکر ادا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نماز پڑھیے، وَانْحَرْ، اور لِرَبِّكَ، کس کے لیے پڑھیے؟ اللہ کے لیے، اور پھر دوسرا قربانی بھی کیجیے۔ عرب میں کیا تھا، گوشت زیادہ استعمال ہوتا تھا، ترکاری وغیرہ تو ہوتی نہیں تھی وہاں پر، دالیں وغیرہ بھی نہیں، تو صرف گوشت لوگ کھاتے تھے، پکا لیتے تھے، گوشت کھا لیتے تھے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ جس طرح جسمانی عبادت کر رہے ہیں، نماز ہے یہ جسمانی عبادت ہے، روزہ ہے جسمانی عبادت ہے، اور بھی بہت سارے جسمانی عبادت ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کیا کیجئے،
माली इबादत भी कीजिए, सलात व ज़कात। माली इबादत क्या है? सदका देना, ज़कात देना, लोगों को कर्जा देना, रिश्तेदारों के को जो है माली अच्छा सलूक करना माल के साथ, और फिर जो है कुर्बानी करना। ये सब माली इबादतें हैं। दो चीज़ें भी ज़रूरी है। माली इबादतें भी हम करेंगे तो वो सिर्फ अल्लाह को, कुर्बानी भी कर रहे अल्लाह को, छोटा जानवर हो या बड़ा जानवर हो, ज़ुबा करेंगे, लोगों में गोश्त तकसीम करेंगे। किसके लिए? सिर्फ अल्लाह के लिए, दिखलावे के लिए नहीं, नाम और नमूद के लिए नहीं। अगर हम दिखलावे के लिए, लोगों में शोहरत के वास्ते, इज्जत पाने के वास्ते कर रहे हैं तो वो सब बेकार हो जाएगा, उसका कोई बदला नहीं मिलेगा। तो अल्लाह ताला ने फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी कि आप ये शुक्राने में दो काम कीजिए। और फिर अल्लाह ताला ने मतलब पेशन गोई की, प्रिडिक्शन बोलते हैं कि ज़रूर आपका दुश्मन ही नाकाम होगा, नामुराद होगा, उसकी कोई नस्ल नहीं चलेगी और आपकी नस्ल चलेगी। और ये हुआ, लोगों ने देखा और हम भी आज देख रहे हैं कि दुश्मन की नस्ल नहीं है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस्मानी नस्ल भी है और रूहानी नस्ल भी है। तब इससे हमको क्या सबक मिलता है ये सूरह से? पहली चीज़ ये है कि कभी भी अल्लाह ताला का कोई भी इनाम हमारे ऊपर हो तो हमको क्या करना चाहिए? शुक्राना अदा करना चाहिए। अल्लाह की हर नेमत पर, हर फजल के ऊपर, हर इनाम के ऊपर शुक्र। कैसा शुक्र? अल्लाह की नाफरमानी करके शुक्र नहीं। अल्लाह ताला को इनाम किए तो हम क्या कर रहे हैं? उसका बदला गुनाहों से कर रहे? नहीं। डांस से कर रहे, म्यूजिक से कर रहे, पार्टी से कर रहे? नहीं। अल्लाह ने आपको माल दिया है तो उसका शुक्राना क्या है? नमाज पढ़िए। उसका शुक्राना क्या है? लोगों की मदद कीजिए, ज़कात दीजिए। उसका शुक्राना ये नहीं है कि गुनाह के अंदर उसकी अल्लाह ताला की इनाम और नेमत को खर्च किया जाए। अगर हम अल्लाह ताला की नेमतों पर शुक्र अदा करेंगे तो अल्लाह ताला क्या करेंगे? हमको, हमारी औलाद रहमत बनाएंगे। बुढ़ापे में वो आपकी खिदमत करेगी, आपकी काम आएगी। अगर आपने औलाद को दीन नहीं सिखाया, आप खुद शुक्राना अदा नहीं किए, तो सिर्फ दुनिया सिखाई, तो बुढ़ापे में, आखिरी उम्र में वो आपका साथ नहीं देगी। आपको दर बदर इधर से उधर फिरना पड़ेगा, कोई आपका साथ नहीं देगा, कोई औलाद आपका साथ नहीं देगी, क्योंकि आपने उनको दुनिया सिखाई, उनको दीन नहीं सिखाया। तो उसके लिए अल्लाह ताला से दुआ करना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें हर अल्लाह ताला की नेमत पर नेकियों के साथ शुक्र अदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह की नेमतों को बुराइयों में इस्तेमाल करने से हमको बचाए। हमारी औलाद को दीनदार बनाए ताकि वो इस्लाम के ऊपर कायम रहे, और फिर अल्लाह ताला उनसे दीन का काम ले, उनके ज़रिए से दुनिया के अंदर इस्लाम फैले। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। तो इंशाल्लाह अगले वीडियो में मिलते हैं अगली सूरत के साथ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।